अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी होस्ट मायरा बलोच और आप देख रहे हैं अपना फेवरेट शो स्ट्रीट टाइम्स। स्ट्रीट टाइम्स K21 चैनल हमेशा आपके लिए मजे मजे की चीजें लेकर आता है, मजेदार से टॉपिक्स लेकर आता है। हम आपको जगह जगह लेके जाते हैं। इसी तरह से आज हम फिर से आपके लिए एक मजेदार सा टॉपिक लेके आए हैं। एक ऐसी जगह पर आए हैं जहां पर आकर आप जो चीजें देखेंगे, तो आज नाज़रीन हम लोग फाइन आर्ट्स के ऊपर बात करेंगे और आपको वो सारी इन्फॉर्मेशन देंगे जो आपको भी नहीं पता, हमें भी नहीं पता। तो हम अंदर चल के बात करते हैं और बहुत सारी ऐसी बातें जानते हैं जो कि आज हमारी नॉलेज में मजीद इजाफा करेंगे। तो चलते हैं और अंदर चल के बात करते हैं। मेरा नाम मोहम्मद अली बुखारी है और आज मैं आपको अपने स्टूडियो की थोड़ी सी सैर करवाऊंगा और आर्ट के हवाले से कुछ बातें बताऊंगा। आज मेरे साथ K21 के टीम मेरे साथ मौजूद हैं और उनकी होस्ट जो हैं वो माहिरा बलोच मेरे साथ हैं। हम लोग यहाँ पर आर्ट के हवाले से कुछ बात करेंगे और चूँकि आर्ट की टेक्निक के हवाले से, आर्ट की हिस्ट्री के बारे में, कैसे हम आर्ट को देखते हैं, कैसे हम अपनी सोसाइटी में आर्ट को समझते हैं, ये बुनियादी चीज़ें हैं जो बहुत ज़रूरत है हर आर्टिस्ट के लिए, हर चैनल्स के लिए, हर लोगों के, हर सोसाइटी के लिए। तो मैं ये कहूँगा कि आज K21 को मैंने मदऊ किया और उनको बुलाया और उनसे कहा कि आप लोग जो हैं वो थोड़ा सा इस चीज़ को हाईलाइट करें। तो ये हमारी टीम K21 की टीम आई हुई है माहिरा बलोच के साथ और सब ये चीज़ें हम यहाँ देख रहे हैं और मैं चाहूंगा कि आपका तारुफ करवाऊं। जी प्लीज आप मुझे बताइए। जी नाज़रीन, तो जैसा कि हमने आपसे कहा था कि हम इनके स्टूडियो में चलते हैं अंदर और इनसे कुछ गपशप लगाते हैं, तो हमारे साथ मोहम्मद अली बुखारी मौजूद हैं। अब इनसे हम फाइन आर्ट्स के बारे में कुछ सवाल करते हैं और वो नॉलेज लेते हैं जो हमें नहीं है। कुछ नॉलेज तो जरूर होगी हमें, लेकिन फाइन आर्ट्स के बारे में जो नॉलेज ये देंगे वो हमारी नॉलेज में आज इजाफा करेगी। तो चलते हैं और इनसे सवाल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम। और क्या ही बात है कि आज हमारे प्रोग्राम की होस्टिंग भी आपसे स्टार्ट हुई है, आज आपने ही शुरुआत की है। तो हमारे व्यूअर्स को प्लीज आप जो है वो पेंटिंग के बारे में, अपने आर्ट के बारे में, फाइन आर्ट्स के बारे में कुछ बताएं, उनको नॉलेज दें और हमारी नॉलेज में भी इजाफा करें। तो सर आप मुझे इसी के साथ शुरुआत करें और बताएं कि आपकी जो ये पेंटिंग्स हैं इनका क्या पर्पस है। मतलब मैंने सुना है कि जैसे पेंटिंग्स जो होती हैं वो एक मैसेज देती हैं, उनको देख के आपको जो है वो एक पीसफुल माहौल सा लगता है। जैसे हर पेंटिंग में एक अलग अलग अपनी बात है। कलर्स तो वैसे ही देख के इंसान को जो है वो मजा आ जाता है, कलर्स तो वैसे ही देखता है इंसान तो उसकी जिंदगी में रंग भर देते हैं, नेचर इंस्पिरेशन हो जाती है। बिल्कुल ऐसा ही है। तो मुझे यहाँ पर आपकी जितनी पेंटिंग्स दिख रही हैं जो कि हम अपने व्यूअर्स को भी दिखाएंगे, तो हर पेंटिंग में कुछ अलग अलग बात है। और सबसे मजे की बात मुझे आपकी पेंटिंग्स में लग रही है कि आपकी पेंटिंग्स में कलर्स बहुत हैं, जो सबसे पहली चीज अट्रैक्ट करती है। कुछ पेंटिंग्स होती हैं जो पेंटर्स बनाते हैं लेकिन उनके कलर्स जो होते हैं वो बड़े लाइट होते हैं या 1-2 कॉम्बिनेशन होता है, बट आपकी पेंटिंग्स में माशाल्लाह कलर्स ही कलर्स है, बहुत कलरफुल है। तो आप मुझे इस बारे में कुछ बताना चाहेंगे? जी जरूर जरूर। पहली चीज जो इंसान को अट्रैक्ट करती है जिंदगी में, जब इंसान मैच्योर होता है थोड़ा सा, तो वही उसी तरह उसकी तमाम तर इंटरेस्ट और तमाम तर उसका ख्यालात और सोच, उसका धारा उस तरफ चला जाता है और वो वक्त के साथ साथ अपना जो है वो काम को आगे बढ़ाता है या उसको उस पर सोचता है या उसको ख्यालात उसको करीब होता चला जाता है वो। तो मेरे नज़दीक नूर समावात वल अर्ज, अल्लाह का नूर ज़मीन और आसमान में फैला हुआ था। मैं हमेशा, मुझे ये चीज़ फैसिनेट करती थी कि आया दिन होता है तो इसकी रोशनी क्या है, रात होती है तो उसकी रोशनी क्या है, ये ऐसा क्यों होता है। मुझे कभी से ये बात समझ में नहीं आई थी। तो मैं हमेशा ये सोचता था कि दिन में रोशनी कुछ और होती है, रात में कुछ और रोशनी होती है, ये ऐसा क्यों है। तो यहाँ से मेरे अंदर ये क्वेश्चंस, ऐसे स्कूल के ज़माने में और मैं कॉलेज के ज़माने में और फिर मैं स्कूल के ज़माने में अकेडमी जो कराची स्कूल फाट था मेरा, वहाँ पर ये सब चीज़ें मुझे वहाँ बहुत ज़्यादा। तो हम ये बात यहाँ पर आर्ट के हवाले से मैं चाहूँगा कि ये एक फ़लसफ़ा है कि हमारी आंखें नहीं देखती हैं, बल्कि ये माहौल हमें कुछ दिखाता है तो हम देखते हैं क्योंकि हम उसका हिस्सा हैं। लेकिन जब हम इस फील्ड में आते हैं, देखते हैं कि जब हम इस बाकायदा एक प्रैक्टिकली एक आर्ट के अंदर जब हम आते हैं तो फिर बहुत सोसाइटी की तरफ से, लोगों की तरफ से बहुत हमें एक अफसोस भी होता है, दुख भी होता है कि हम उस सोसाइटी में, उस लोगों में नहीं होते हैं जहाँ से हमें ये सब चीजें, तो फिर हम उसको स्ट्रगल कहते हैं, फिर हम उसको स्ट्रगल करते हैं। अब वो स्ट्रगल 1 साल की हो, 10 साल की हो या 50 साल की हो, उससे कोई नहीं फर्क पड़ता।
स्ट्रगल और फिर आप जिस फील्ड में आ गए हैं तो फिर आपको उसके अंदर जो है वो बस मस्त हो जाना है, हाँ जी हाँ जी, बस गुम हो जाना है। मुश्किलें इतनी पड़ी कि आसान हो गई, फिर आपको हर चीज जो है वो आसान लगती है, फिर मुश्किल नहीं है, फिर आपको लगता है बस अब यही सब कुछ है और बस यही करना है। जी हाँ जी हाँ जी। तो ये मेरा ये ख्याल है कि आर्ट के अंदर जो है वो बुनियादी सवाल जो है वो फीलिंग्स का है, आपके ख्यालात का है, आपकी सोच का है। अच्छा, पेंटिंग्स बहुत इमोशंस और फीलिंग्स इन सबके साथ बनती हैं, बहुत दिल से बनाई जाती हैं। बिल्कुल ऐसा ही इसमें है? कोई शक नहीं, इसमें बिल्कुल मैंने आपसे कहा ना कि और हर पिक्चर के पीछे एक स्टोरी होती है। मतलब जब हम कोई पेंटिंग देखते हैं, अगर एज एन व्यूअर्स अगर हम खुद कोई एक पेंटिंग देखते हैं तो उसमें भी एक फील होता है, और जो इसको बनाते हैं वो तो बहुत फील से बनाते हैं, तो इसीलिए वो दूसरों को, देखने वालों को भी वो फील आती है। ऐसा ही है? ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे। अच्छा, आप ये बताएं कि ये फाइन आर्ट्स को जो है वो बाहर मुल्कों में क्या प्रमोट करते हैं, क्या उनको सपोर्ट है उनकी तरफ से? ये हमारे व्यूअर्स को कुछ बताएं कि कैसा सपोर्ट मिलता है या नहीं मिलता। 10 साल पहले तक तो आर्ट को इतना प्रमोशन नहीं था, लेकिन इन 8-10 सालों में बहुत चेंज आया है। जब से इंटरनेट का और जब से इलेक्ट्रॉनिक का, मीडिया का जो है वो इतना फास्ट हो गया और इतना करीब क्लोज हो गए हैं हम दूसरे, हमारे अपने लोग जो थे वो दुनिया भर में रहते थे और वो काम करते थे, तो वहां से उनका रिस्पॉन्स और उनसे हम कनेक्ट हो गए, उन लोगों से मिल गए, तो इससे बहुत आर्ट को और इनकी चीजों को बहुत जो है वो एक अच्छा मुकाम मिला, अच्छी हैसियत मिली, और आर्टिस्ट बहुत अच्छा अपने आप को इजी फील करने लगा। पहले गैलरियों की मतलब स्ट्रांग हो गई, कि मतलब एक कम्युनिटी मिल गई कि सारे मिलकर वहां पर। जी, वो पहले आप जो हमारा आर्टिस्ट था वो गैलरी नहीं जा सकता था, या गैलरी वाले उसको अपने पसंद के आर्टिस्टों को वहां तक आने देते, तो वो चीजें आप ऑनलाइन लाइव इन सब चीजों से नेट पे देख सकते हैं। जी हाँ, आज वो ब्रेक हो गई वो सब चीजें, और आज जो है वो आप यूं समझिए कि आपको 1 मिनट के अंदर जो है वो आप किसी भी आर्टिस्ट से बात करना चाहें, आप न्यूयॉर्क में बात करना चाहें, आप कनाडा में बात करना चाहें, किसी से 1 मिनट में आपका कनेक्ट हो जाता है और आप उससे बात कर रहे होते हैं। तो मेरा ये ख्याल है कि ये सबसे बड़ा एक बहुत बड़ा काम हो गया है। तो आर्टिस्ट को अब अपना काम जो है वो अपने फोकस करना चाहिए, अपने स्टूडियो के ऊपर, अपने काम के ऊपर, अपने जो एक क्या कहना चाहिए, अपनी टेक्निक के ऊपर, अपनी बेस के ऊपर, ताकि हम उन ममालिक के, उन लोगों के दरमियान में आ सकें। अच्छा, मुझे ये बताइए कि हमारे व्यूअर्स के लिए ये जानना बहुत जरूरी है कि पहले के जमाने में तो इतनी टेक्नोलॉजीज नहीं थी जो कि अब आ गई हैं, तो अब आप लोगों के लिए, अब आने वाली जनरेशन के लिए और आप लोगों के लिए चीजें सिंपल हो गई हैं। पहले कैसी थी और अब कैसी हैं, कुछ इस बारे में बताना चाहेंगे आप? अब तो बहुत आसान हो गया और बहुत सीधा हो गया, कोई मसला नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। पहले बड़े मसले मसाइल थे, बड़ी प्रॉब्लम्स थी। अच्छा, पहले तो जो है वो ऐसा कुछ नहीं था, जैसे कि अब तो हम कैनवस पे बना लेते हैं, तो पहले किस तरह से बनाया जाता था? मतलब ये एक इंटरेस्टिंग सा सवाल है हमारे व्यूअर्स के लिए, तो हमें बताइए प्लीज। जी हाँ, कैनवस के ऊपर आप अपने ख्यालात, अपनी फीलिंग्स, अपना सब्जेक्ट को डिस्कस करते थे और उसको बनाया करते थे। लेकिन जब से ये ग्लोबल चेंज आया है उसके अंदर बहुत सारी बातें नई आ गई हैं। अब आर्टिस्ट जो है वो हर तरीके से, क्योंकि इतने चैनल्स देख रहा है वो, इतने मीडियाज देख रहा है, इतनी पेंटिंग्स देख रहा है वो, तो उसके जहन में कई किस्म के जो है वो सवालात आना शुरू हो गए। जी हाँ, अब वो आर्टिस्ट होता है, उसको हर चीज बनाना आती है, वो सीज के बना लेता है, वो लैंडस्केप बना लेता है, वो कैलीग्राफी कर लेता है, वो स्कल्पचर बना लेता है, क्योंकि उसको नॉलेज सब मिल रही है उसको, तो उसके लिए कोई मुश्किल काम नहीं है। अब मसला ये होता है कि एक आर्टिस्ट जो अपना प्रोफेशनल आर्टिस्ट जो होता है वो अपना ट्रेन जो है वो अपनी टेक्निक को जो है वो एक रखता है, और वो उस टेक्निक में जो है वो अपना काम करता चला जाता है। अब वो फिगर बनाए, अब वो फेस बनाए, अब वो सीस्केप बनाए या कैलीग्राफी करे, कुछ भी करे, लेकिन उसकी टेक्निक एक होती है। मैंने अपने तौर पर, क्योंकि मुझे शुरू से ही एक थिक पेंट के अंदर टेक्सचर में हमेशा मजा आता है काम करने के लिए, तो मैंने इम्पेस्टो टेक्निक जो इटालियन 18वीं सदी 17वीं सदी का एक आर्ट था, मैंने उसको जी हाँ फॉलो किया, और मैंने समझा कि मैं इसको जो है वो कर सकता हूँ, मेरे लिए बहुत आसान है। तो मैंने अपने पोर्ट्रेट बनाए, अपने स्कूल के एकेडमी के बाद सीस्केप बनाए, अपना कैलीग्राफी की, और फिर मुझे असतज़ा मुझे ऐसे अच्छे लोग मिले, मुझे गुलजी साहब जैसे, और माहौल मुझे ऐसा मिला, तो मैंने उन सबको देखा कि किस तरीके से ये लोग काम कर रहे हैं। अगरचे मैं अपने काम में ही मसरूफ रहा, अपनी ही मुश्किलों में झगड़ा रहा और मैं उसमें सर्वाइव करता रहा, लेकिन मैंने उन आर्टिस्टों को देखा जिन्होंने जो है वो ये सब चीजें जो है वो हमारे जो मास्टर्स हैं हमारे,
ان کو میں نے دیکھ کر بہت سیکھا اور سمجھا. Motivation. جی ہاں بالکل ان کی اچھا motivation. مجھے یہ بتائیے پلیز کہ جو ہے یہاں پر پاکستان میں پروموٹ کرنے والے لوگ ہیں، اور مطلب اگر ہیں تو کون ہیں؟ بہت سارے لوگ ہیں. دیکھیں یہ ایسا تعلق ہے کہ جو بھی آدمی ایک چھوٹا سا بھی کام کرتا ہے آج کے دور میں اس کو تشہیر چاہیے. وہ بغیر تشہیر کے وہ کام نہیں کر سکتا، وہ پروموشن کے وہ کام کو نہیں آگے بڑھا سکتا. تو آج کے دور میں سب سے بنیادی چیز جو ہے وہ آپ کی پبلسٹی جس کو کہنا چاہیے وہ بنیادی چیز ہے. تو میرا یہ خیال ہے کہ جو بھی ہمارے بڑے ادارے ہیں، ملٹی نیشنل کمپنیز ہیں، بینکس ہیں، یہ لوگ ہیں، یہ آج ان کا فرض بنتا ہے، فرض نہیں بنتا بلکہ ان کے کاروبار کے لیے یہ بنیادی چیز ہے کہ وہ ان چیزوں کو پروموٹ کریں اور اپنا اسپانسر کو اور اپنے ٹیکس کو اور اپنے ان سب چیزوں کو جو ہے بچائیں اور وہ لوگوں سے رابطے میں رہیں اور ایک ہماری سوسائٹی کے اندر ایک ہیلتھی انوائرمنٹ ڈیولپ ہو. تو ہم اس طرف آگے بڑھ سکتے ہیں، اس کام کو ہم اچیو کر سکتے ہیں، جو اس ٹارگیٹ کو ہم اچیو کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ میں آپ سے ایک اور سوال کرنا چاہوں گی. مجھے آپ یہ بتائیے کہ جیسے کہ ہمارے ماشاءاللہ سے بہت سارے پاکستان میں آرٹسٹ ہیں، تو آپ کون سا ایک ایسا آرٹسٹ ہے جس کا نام لینا چاہیں گے جو متوجہ کرتا ہے آپ کو، جس کو سوچتے ہیں آپ، مطلب جن کی چیزیں آپ زیادہ دیکھتے ہیں؟ مجھے اکیڈمک طور پر جو ہے وہ منصور راہی صاحب مجھے بہت اٹریکٹ کرتے ہیں، لیکن گلجی صاحب جو ہیں وہ میرے روحانی استاد میں کہوں گا. وہ میرے اندر سمائے ہوئے ہیں، میرے رنگوں کے اندر سمائے ہوئے، میری پینٹنگز میں اور میرے گھر میں ایک بہت بڑا میں سمجھتا ہوں کہ گلجی صاحب جو ہیں وہ میرے لیے رول ماڈل ہیں. میں ان کو جو ہے وہ اگنور نہیں کر سکتا. ہر انسان کی ہر چیز کے پیچھے ایک رول ماڈل ہوتا ہے، تو بس وہی آپ کہنا چاہیں. اگرچہ مجھے 35 ایئرز ہو گئے ہیں کام کرتے ہوئے، لیکن میں پھر بھی سمجھتا ہوں کہ جس طرح بچے اپنے ماں باپ کے بغیر چاہے وہ جتنے بڑے ہو جائیں وہ نہیں رہتے، اسی طرح میں اپنے استادوں کو، گلجی صاحب کو جو ہے وہ میں نہیں منصور راہی صاحب. جی ہاں ظاہر سی بات ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایسی انسپریشن ہوتی ہے جو آپ کو ہمیشہ آپ کے ساتھ موٹیویٹ کرتی ہے آپ کو اور آپ کو اس طرف لے کر آتی ہے اور آپ اس میں بالکل ایسا ہی ہوتا ہے. اچھا جی مجھے یہ بتائیے کہ اسی کے ساتھ ساتھ ایک بڑے مزے کا کوشچن میرے دماغ میں آیا ہے کہ جیسے آپ جب پینٹنگ کر رہے ہوتے ہیں، پینٹنگ بنا رہے ہوتے ہیں، تو اس وقت پینٹنگ بناتے ہوئے آپ کو کوئی ایک پراپر ماحول چاہیے ہوتا ہے، مطلب اکیلے میں بناتے ہیں یا کوئی ٹیم ہوتی ہے، یا پھر کوئی چیز کو سوچ رہے ہوتے ہیں، جیسے کوئی فار ایگزامپل سمندر کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں، روف پہ بیٹھے ہوئے ہیں، کہاں مطلب کیا سوچ کے بنا رہے ہوتے ہیں پینٹنگ کو؟ کوئی چیز دماغ میں آتی ہے اور اسکیچ کر دیتے ہیں اور بنانا سٹارٹ کرتے ہیں، سر کیا ہے؟ جب میں اسلام آباد میں تھا، جب میں یہاں کراچی سے اسلام آباد گیا تو اس وقت بھی میں راول ڈیم ڈیلی کا میرا روٹین تھا. اور کراچی میں تو ہم اپنے ٹیچروں کے ساتھ فشریز اور یہ ابراہیم حیدری اور یہ میمن گوٹ اور یہ بلوچ کا کالونی، یہ سب جایا کرتے تھے ہم، اور وہاں جا کے ہم صبح نکل جایا کرتے تھے اور وہی سب. لیکن بات یہ ہے کہ اب کچھ ایسے مسئلے مسائل ہو گئے، کچھ ایسی باتیں ہو گئی، کچھ ایسے معاملات ہو گئے کہ ہم ایک ڈرائنگ روم تک، اپنے اسٹوڈیو تک ہی بس محدود ہو گئے. تو اس میں میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے نام لکھنا اور کیلیگرافی لکھنا اور بنانا، یہ مجھے شروع سے ہی ایک میرے دل سے جو ہے ایک کیفیت تھی میری کہ میں اس طرف رہوں اور میں کام کروں، کیونکہ یہ کام ایسا ہے کہ آپ کو باہر کی دنیا سے الگ کر دیتا ہے. اور اس کام کے اندر جتنا آپ مگن ہوتے چلے جاتے ہیں، جتنا آپ، اب میری کیفیت یہ ہو جاتی ہے بعض اوقات کہ میں اگر ایک دن میں ایک پینٹنگ نہ بناؤں یا اپنے کمرے میں نہ جاؤں یا اپنے 7 8 10 12 گھنٹے 15 گھنٹے تک میں کام کرتا ہوں عموماً، تو میں اگر نہ کروں ایک دن میں تو مجھے دوسرے دن میری طبیعت ٹھیک نہیں ہوتی. تو مجھے یہ خیال نہیں آتا ہے کہ میں، لیکن سی اسکیپ کے لیے مجھے اکثر باہر جانا پڑتا ہے. میں تصویریں کھینچ لیتا ہوں، تصویریں کھینچ کے پھر ان کو کہیں اسکیچ کر لیتا ہوں، پھر گھر پہ لا کے میں ان کو دیکھ کر میں ان کو پینٹ کرتا ہوں. مطلب آپ نے اپنے کام کو اس طرح کر لیا کہ جیسے دن میں کھانا نہ کھاؤ تو انسان کو سکون نہیں ہے، اسی طرح پینٹنگ نہیں بناؤ تو سکون نہیں ہے. بالکل یہ وہی کیفیت، بہت آپ نے صحیح بات کہی. مطلب اتنا ڈیپلی ایک مطلب بہت پیار ہے اپنے کام سے، اس کے بغیر ہو نہیں سکتا. بہت امپورٹنٹ. جی ہاں، اس کے بغیر یہ کام آرٹ کا اور آرٹسٹ کا کوئی بات بنتی نہیں ہے. بالکل. اچھا مجھے اپنی ایجوکیشن کے بارے میں آپ کچھ بتائیے جی کہ مطلب یہ کام آپ نے بس ایسے ہی سٹارٹ کیا ہے، اس کے اوپر کوئی پراپر ایجوکیشن لی ہے؟ آپ کو اس کام کے اوپر جو ہے وہ فیملی کی طرف سے تھا کوئی، یا پھر آپ کا اپنا دلی جو ہے وہ کہ ہوتا ہے نا کہ انسان کو سٹارٹنگ سے ہوتا ہے مجھے ڈاکٹر بننا ہے، مجھے یہ کرنا ہے، مجھے وہ کرنا ہے، تو آپ کو تھا کہ میں نے آرٹسٹ بننا ہے، یا فیملی کی طرف سے تھا کہ آپ آرٹسٹ بنے؟ نہیں، ایسا بالکل بھی نہیں تھا. میں اپنی نارمل طریقے سے اپنی اسٹڈی کر رہا تھا. ہاں البتہ میرے ٹیچر جو تھے مخلص رقم صاحب، وہ بڑے اچھے کاتب تھے. تو وہ مجھے اکثر جو ہے وہ اپنی کاپیوں کے اوپر میرے نام لکھ کے اور بتایا کرتے. تو میں نے ان سے جو ہے وہ بہت سیکھا، سمجھا،
اور میں اپنے بلیک بورڈ پہ تصویریں بنا دیا کرتا تھا, کبھی میں کیلیگرافی سے لکھا کرتا تھا. تو اس طرح جو ہے میں نے وہ سارا کام وہاں پر کیا اور کرتا رہا. میں پھر میرے اسکول کے دوران ہی جب میں 15-16 سال کا ہی تھا, جب میرے فادر کی ڈیتھ ہو گئی, تو پھر میں بالکل لائف میری تبدیل ہو گئی. پھر میں پریکٹیکلی لائف کی طرف آ گیا کہ اب کیسے ہم زندگی کو جو ہے وہ آگے بڑھائیں گے اور کیسے زندگی کو. تو پھر میں نے مختلف کام سیکھے, پھر اپنے استاد کے پاس بھی گیا اور سب چیزیں. پھر ایڈورٹائزنگ ایجنسی گیا پیراگون, وہاں پر کچھ جاب کے ایلسٹریشن کا, آرٹ کا, پھر وہ کام کرتا رہا. پھر اس کے بعد کراچی اسکول آف آرٹ گیا, وہاں سے ڈپلوما کیا. پھر گلدی صاحب مل گئے, وہاں ان کے ساتھ کافی. پھر اس طرح جو ہے وہ میں نے اپنا جو ہے پھر اسلام آباد گیا, پھر اسلام آباد گیا, وہاں گہوارہ فن انسٹیٹیوٹ شروع کیا میں نے. 7-8 سال وہاں میں نے انسٹیٹیوٹ گہوارہ فن چلتا رہا. میں اب کراچی آ گیا, تو یہاں پر الحمدللہ میں یہاں پر اپنا اسٹوڈیو ہے میرا, اور اللہ کا شکر ہے, بڑا احسان ہے اس رب العزت کا کہ کوئی مشکل نہیں ہے, کوئی پریشانی نہیں ہے. بس اللہ پاک جو ہے وہ ہمارے آرٹ کو, ہمارے لوگوں کو اور ہماری ان سب چیزوں کو جو ہے وہ آگے بڑھائے, اور وہ سب ایک میوزیم کی شکل میں. ہمارے یہاں میوزیم کوئی نہیں ہے, ہمارے لوگوں کام کو سیو کرنے کا کوئی طریقہ نہیں ہے. ہم جتنی مرضی ٹیکنیک بنائیں تو وہ نہیں ہو پاتی ہے, ایک جگہ سیف رہ جاتی ہے. جی ہاں, جس طرح ہم کہتے ہیں نا کہ یورپین آرٹ کہلاتا ہے, ان کی الگ ٹیکنیک ہے. مطلب آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ایک پلیٹ فارم ملنا چاہیے آرٹسٹوں کو, کیونکہ ایک دنیا میں ایک بہت بڑا کام ہے یہ بھی, اور اس کو کر رہے ہیں تو ان کو پروموشن ملنی چاہیے, ان کو جو ہے وہ ایک پلیٹ فارم ملنا چاہیے جہاں پہ ان کی چیزیں سیف رہیں, لوگ دیکھیں, کائنڈ آف اے میوزیم. جی بالکل آپ نے صحیح کہا کہ یہ تو ایک بنیادی کوسچن ہے. جب آپ کسی ملک کا نام لیتے ہیں تو آپ کا جھنڈا الگ ہے نا بالکل دوسرے ملک سے, تو اسی طرح آپ کی ثقافت ڈفرینٹ ہے. جب آپ کی ثقافت ہے تو آپ کا جو ہے وہ یہ سب چیزیں آگے چلنی ہے, ورنہ تو یہ سب بیکار سی چیزیں ہیں. اچھا سر, اس کے ساتھ ساتھ دماغ میں ایک اور مزے کا سوال آیا. آپ مجھے یہ بتائیے کہ آپ کی پہلی پینٹنگ جو آپ نے بنائی تھی وہ کب بنائی تھی؟ باقاعدہ تو میں پہلی پینٹنگز جو ہے وہ میں نے اپنے گھر میں ہی ایک, جب میں اسکول نہیں جاتا تھا اور میں نے بنائی تھی. تو ایک میری ٹیچر تھیں آغا خان ہاسٹل میں, تو میں وہ میرے ہمیشہ میری آئیڈیل, وہ آرٹسٹ تھی اور ان کا آرٹ کو وہ بہت زیادہ کرتی تھیں, تو میں ان کو دیکھ کر وہ پینٹنگز بنائی تھی. تو میں نے سب سے پہلے جو ہے وہ انہی کی پینٹنگز ملتی جلتی پینٹنگ بنائی تھی اور ان کو لے جا کے دکھائی تھی جب میں مشکل سے 6-7 سال کا ہوں گا, 7-8 سال کا. جی ہاں, اس وقت میں نے پینٹنگ بنائی تھی. تو وہ پینٹنگ کیا تھی؟ وہ کچھ ایسا تھا کہ ان کے کچھ گھر کی چیزیں تھیں, کچھ ان میں نے ان کو بٹھایا ہوئے دکھایا تھا, اور وہ کچھ گھر کا ماحول ان کا بنایا تھا میں نے, کیونکہ میں ان کے وہ مجھے دن میں صبح مجھے اسکول پڑھاتی تھی اور شام کو میں ان کے گھر جا کے جو ہے ٹیوشن پڑھتا تھا, اور میں ان کے ساتھ ڈرائنگ کی, اور ہم لوگ باہر نکل جایا کرتے تھے, پھر جا کے اسکیچ بنانا ان کا, اور وہ پریڈ ہال چلے جانا, اور مختلف زو چلا جانا, اور وہاں جا کے ہم لوگ جو ہے تصویریں کھینچتے تھے اور ان کے ساتھ میں. اچھا, دیٹ واز جسٹ ڈرائنگ اور پراپر پینٹنگ؟ کیا پراپر پینٹنگ تھی وہ؟ جی میں نے جب بنائی تھی پہلی پینٹنگ تو وہ تو پینٹنگ بنائی تھی. اچھا, جہاں اس کو میں نے کلر پینسل سے بنائی تھی. میں نے اس زمانے میں ڈیئر کلر کے مختلف کلر آتے تھے, میں نے ان سے بنائی تھی, اور وہ تو پوری ایک پیج کے اوپر بنائی تھی میں نے, پیپر کے اوپر اس کو, تو وہ تو پوری پینٹنگ تھی. لیکن اس کے بعد پھر میں نے جو ہے باقاعدہ سلسلہ میرا مجھے اچھا لگا, اور پھر انفارچونیٹلی جو ہے وہ میری جو ٹیچر تھی ان کی ڈیتھ ہو گئی. وہ بھی ینگ ایج کی تھی, بالکل ینگ ایج کی تھی, ان کی ڈیتھ ہو گئی. تو مجھے وہ بہت میرے ذہن مجھے شوق لگ گیا. وہ میں نے وہ اپنا ہاسٹل چھوڑ دیا, میں نے علاقہ چھوڑ دیا اپنا, وہ کیونکہ مجھے وہ بہت زیادہ مجھے شوکنگ تھا, بالکل شوکنگ. تو پھر میں وہاں سے وہ موو کر کے اپنے والدین کے پاس آ گیا دوبارہ. پھر میں نے یہاں کراچی اسکول آف آرٹ میں ڈفرینٹ جاب کی اور مختلف کام کرتا رہا. اچھا سر, بہت مزہ آیا آپ سے بات کر کے, اور دل تو یہ چاہ رہا ہے کہ میں مزید بات کروں, کیونکہ دیکھیں یہ کلرفل لائف اور یہ پینٹنگ, یہ چیزیں ایسی ہیں کہ ان کے اوپر جتنی بات کی جائے وہ کم ہے. لیکن کیونکہ ٹائم ہمارے پاس شارٹ ہے, ہمارے شو کا ٹائم ختم ہونے کی طرف جا رہا ہے, تو بس آپ سے یہ کہنا چاہوں گی کہ ہمارے ویورز کو جو ہے وہ کچھ اس کے بارے میں پیغام دے دیں, اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے لیکن میں ایک بات ضرور آپ سے کہنا چاہوں گا معذرت کے ساتھ. ہمارے ملک میں آرٹ پروموٹرز نہ ہونے کے برابر ہیں. جی, اس شو کہنا چاہیے, اس اندھیرے دور میں کے اندر جو ہے وہ ناصر صاحب جاوید صاحب جو ہیں, ان کا جو کنٹریبیوشن ہے پروموشن میں, آرٹ کو آگے لے کر جانے میں, اور جو ان کا باہر کا ان کا ارادے ہیں لندن میں شو کرنے کے, اور وہ جو تصدق صاحب کے ساتھ انہوں نے جو بکس کی پذیرائی کی ہے, آرٹ کی پذیرائی کی, میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت زبردست کام ہے. اور یہ ایک
ऐसा काम है कि हर साहिब ज़ौक़ को, हर साहिब हैसियत आदमी को ये काम करना चाहिए, ये अपनी जिंदगी का एक हिस्सा बना ले कि एक शायर को, एक आर्टिस्ट को प्रमोट करना है। नासिर जावेद साहब जो हैं ये इस वक्त बहुत अच्छा काम कर रहे हैं आर्ट के हवाले से, प्रमोशन के हवाले से, आर्टिस्टों के हवाले से, और स्पेशली मेरी बड़ी अच्छी दोस्ती है उनके साथ, तो मैं जब भी उनसे मिलता हूँ मुझे खुशी होती है कि ऐसे लोग जो हैं वो दुनिया में हैं। और इत्तेफाक से मेरा उनसे ऐसा रब्ता हो गया कि मेरी आर्ट के हवाले से भी बात हो गई, तो अब वो एग्जीबिशन लेके जा रहे हैं लंदन और वहां पर वो काम कर रहे हैं, तो बहुत खुशी की बात है ये। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने इतनी सारी बातें की, इतनी सारी नॉलेज हमें दी है। बस साथ ही साथ हम शो का वक्त बिल्कुल खत्म हो गया है, तो आप हमारे व्यूअर्स को और गवर्नमेंट को और हमारी नई यंग यूथ जो है उन सबको अगर कोई मैसेज देना चाहते हैं तो प्लीज। बच्चों को सबसे पहले ये होगा कि वो अपनी एकेडमिक लाइफ को एज कंपटीशन लें और उसके अंदर आगे बढ़ें, आगे से आगे बढ़ें। सेकेंडरी, जो दूसरे बच्चे हैं जो इस वक्त प्रोफेशनल हैं, प्रैक्टिकल फील्ड में हैं, वो अपने असलूब की तरफ रहें, स्टाइल की तरफ रहें। और गवर्नमेंट को मशवरा ये है कि गवर्नमेंट अपने इन लोगों को समझें, अपने आप को समझें, अपने मुल्क को समझें। हमारा पहचान लड़ाई झगड़ा, हमारा पहचान ये फसाद नहीं है, हमारा पहचान हमारा एजुकेशन माहौल है, हमारा पहचान हमारा कल्चर है, हमारी ये चीजें हैं जो हमें करेंगी। तो मेरा ख्याल है कि मैसेज यही है कि मेरा पैगाम मोहब्बत है जहां तक पहुंचे, और मेरा पैगाम ये है कि रंगो नूर की जो है वो दुनिया हमारे मुल्क में आबाद हो। और मेरा पैगाम ये है कि हमारे लोग जो हैं वो इतनी अवेयरनेस हो, इतनी उनमें एजुकेशन आ जाए कि वो इन चीजों को समझने लगे और आने लगे और पूछने लगे और क्वेश्चन उनके जहन में आए। तो ये बुनियादी ख्याल होगा, ये बुनियादी सोच होगी, मेरा ख्याल है। जी बहुत बहुत शुक्रिया मोहम्मद अली बुखारी साहब हमारे साथ बहुत बैठने का, हमें अपना कीमती वक्त देने का और हमारे व्यूअर्स और हमें इतनी सारी नॉलेज देने का। बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। उम्मीद है कि आपको मेरा शो हमेशा की तरह बहुत अच्छा लगा होगा और आपने बहुत एंजॉय किया होगा, क्योंकि मैं आपको आज लेकर आई थी कलरफुल दुनिया में, और इंसान को वैसे ही कलर्स देखकर बहुत मजा आ जाता है, तो यकीनन आप सबको भी मजा आया होगा। इसी तरह से हमेशा की तरह आप मेरे शो को लाइक करें, मेरे पेज पे कमेंट करते रहें। स्ट्रीट टाइम्स आप लोग के कमेंट्स, आप लोगों के हर मैसेज को देखता रहता है। आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया। अपनी होस्ट मायरा बलोच को इजाजत दीजिए, तो मिलेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद।